बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं। पाकिस्तान की जानिब से भारत को सरप्राइज पर सरप्राइज दिया जा रहा है। पहली मर्तबा नाज़रीन पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारे भारत के सर पे पहुंच के डेरा डाल दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब भारतीय फौज को बड़ा झटका मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर लगा है। पहले नाज़रीन 6 भारतीय फौजी मारे गए, वो हमने आपको डिटेल बताई, लेकिन अब नाज़रीन जो भारत की कमांडो फोर्स है उसमें 3 ऑफिसर वो मारे गए हैं और 2 कमांडोस को गिरफ्तार कर लिया गया है जो कि ऑपरेशन करने गए थे। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर जो हैं फील्ड मार्शल ने नाज़रीन कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद एक बड़ा बयान दिया, जिसके बाद भारत की स्टॉक मार्केट जो है वो क्रैश कर गई है और इसके साथ ही भारत की जो बिजनेस कम्युनिटी है उसने मुल्क से भागना शुरू कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। भारत पाकिस्तान को छेड़ तो बैठा है, चाहे मोदी जो है वो उसे जंग का शौक है या सिर्फ और सिर्फ फेस सेविंग के लिए एक बार फिर अपने वोटरों को पाकिस्तान दुश्मनी बेचना चाहता है, जो बिहार के अंदर इनके इलेक्शन हो रहे हैं। लेकिन जो भी है, भारत की जानिब से जो बयानात दिए गए जारहाना किस्म के, उसके बाद जो पाकिस्तान ने तैयारियां की, पाकिस्तान ने जवाब तैयारियों की शक्ल में दिया है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ, पाकिस्तान के वजीर आजम ने जो हंगामी दौरे किए, उन दौरों की जो समरात हैं वो नाज़रीन आना शुरू है। मैंने आपको बताया कि स्ट्रेट ऑफ मलाका ये जो है वो पाकिस्तान, भारत और चीन के दरमियान होने वाली जंग के दौरान जो है वो उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा भारतीय फौज के लिए। ये मलेशिया के साथ पाकिस्तान का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। इसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान का जो हाई लेवल मिलिट्री डेलीगेशन मौजूद है बांग्लादेश के अंदर, और नाज़रीन पाकिस्तान के आर्मी चीफ के हवाले से भी खबरें आ रही कि वो भी पहुंचे और इसके साथ जो है वो पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारे भी पहुंचे। तो नाज़रीन बांग्लादेश पाकिस्तान का दूसरा घर है, पाकिस्तान ही का हिस्सा था 1971 से पहले, और अब तो नाज़रीन बाकायदा तौर पे जिस तरह का उनका एटीट्यूड है वो अगर आप देखें तो बांग्लादेश की जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है वो बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे पाकिस्तान उन्हें भारत को वहां से जवाब दे रहा है। खबर क्या आ रही है नाज़रीन के पाकिस्तान के और बांग्लादेश के दरमियान एक अहम तरीन मुआहदा हुआ है। इस मुआहदे के तहत होगा क्या कि जो बांग्लादेश है और पाकिस्तान, ये दोनों ज़रूरत के मुताबिक एक दूसरे की मिलिट्री जो तनसीबात हैं और मिलिट्री एसेट्स जो हैं वो एक दूसरे के इस्तेमाल कर सकेंगे इन केस ऑफ इमरजेंसी, इन केस ऑफ नीड। जब भी ज़रूरत पड़ेगी पाकिस्तान जो है वो बांग्लादेश के और बांग्लादेश पाकिस्तान के जो है वो अड्डे भी इस्तेमाल कर सकेगा, पाकिस्तान के जो पोर्ट हैं वो भी इस्तेमाल कर सकेगा, और पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ेगी तो बांग्लादेश के यूज़ करेगा। तो नाज़रीन भारत अब शदीद तज़ब्ज़ुब का शिकार है कि अब वो करे तो क्या करे, क्योंकि अब पाकिस्तान ने जो फैसला किया है वो F-16 जंगी तैयारों का एक जो स्क्वाड्रन है उसको डिप्लॉय करना है भारत के सर के ऊपर। तो ये एक बहुत बड़ा धचका है भारत के लिए कि अमेरिका ने एक तो पाकिस्तान को 2030 तक जो एमरियम मिसाइल्स हैं 120D यानी 100 किलोमीटर 100 माइल्स तक अपने टारगेट को हिट करने की सलाहियत रखने वाले ये जो मिसाइल हैं ये देने का फैसला किया तो $2.5 बिलियन की बड़ी डील, और उसके साथ F-16 जंगी तैयारों की डिप्लॉयमेंट बांग्लादेश के अंदर। और बांग्लादेश जो है जिस तरह से जो चाइना से J-10C और उसके बाद पाकिस्तान से F-17 थंडर तैयारे और बैरक्टार जो TB2 ड्रोन्स हैं, ये नाज़रीन $600 मिलियन का बड़ा सौदा तुर्की के साथ करने जा रहा है। तो बांग्लादेश नाज़रीन यूं कह लीजिए कि भारत के सर के ऊपर एक ऐसी आफत के तौर पे अब सामने आ चुका है कि भारत की मोदी सरकार को होश नहीं है कि अब वो करें तो क्या करें। नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो मुआहदे हो रहे हैं और दीगर ममालिक के दरमियान जो पाकिस्तान के मुआहदे हो रहे हैं वो ऐसे गेम चेंजर हैं कि पाकिस्तान अपने दिफा के ऊपर आप यूं कह लें कि पाकिस्तानी बहुत ज्यादा इंजॉय कर रहे हैं कि पहली मर्तबा आप अंदाजा लगाएं कि 2016 के बाद अमेरिका ने पाकिस्तान को जो ये वेपन्स देने का फैसला किया। और दूसरी जानिब जो एक और बड़ी और अहम खबर है कि नाज़रीन जो अमेरिका है उसने
جو آئی ٹی سیکٹر کے حوالے سے بڑے بڑے ویزے ان کے لیے بند کرنے کا فیصلہ کیا، بھارت ہے، چائنا ہے اور دیگر جو ان کے رائیول ممالک ہیں ان کے لیے. لیکن اب جو امریکہ ہے وہ H1B جو ویزا ہے اس کے حوالے سے پاکستانیوں کو دے رہا ہے خوشخبری. جی ہاں ناظرین، ارجنٹائنا، پاکستان اور اس کے بعد کچھ اور ممالک، اس میں ترکی بھی شامل ہے، ان کے لیے امریکہ جو ہے وہ ان ویزوں میں نرمی لے کے آ رہا ہے اور سختی جو ہے وہ بھارت اور چائنا اور دیگر جو ان کے رائیول ممالک ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کر رہا ہے. تو پاکستانی بھی تیار ہو جائیں. یعنی جو اس وقت گورنمنٹ اور پاکستان کے آرمی چیف وزٹس کر رہے ہیں ان کے اثرات آپ کو آنا شروع ہو چکے ہیں، ان کو ثمرات ملنا شروع ہو چکے ہیں کہ آپ جو ہے وہ پاکستان کے جو اوورسیز پاکستانی یعنی فورن ریمیٹنس جو ہے اس کو پاکستان میں لانے کے حوالے سے بڑے بڑے اقدامات کر رہے ہیں. اور جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ سعودی عرب کے ساتھ بھی اہم ترین معاہدے چل رہے ہیں، وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین جو ہے وہ اس وقت صورتحال چل رہی ہے. دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے آرمی چیف جو ہیں انہوں نے کور کمانڈر کانفرنس جو ہے وہ منعقد ہوئی ہے ابھی ریسنٹلی، اور آج ہی ان کی جانب سے ایک بڑا بیان دیا گیا ہے جس میں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر جو ہیں انہوں نے بھارت کے حوالے سے کہا کہ پاکستان ہر طرح کے خطرات سے نہ صرف مکمل طور پہ آگاہ ہے بلکہ فتنہ الخوارج جو ہے اس کے خاتمے تک آپریشنز جو ہیں وہ جاری رہیں گے. اور ساتھ ہی انہوں نے بھارت کو بھی وارننگ دی کہ اگر بھارت نے پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی جسارت کی، اگر انہوں نے پاکستان پہ کسی بھی قسم کی اسٹرائک کرنے کی گھناؤنی کوشش کی تو پاکستان کی جانب سے 5 گنا زیادہ طاقت سے جواب دیا جائے گا. اور اب کی بار ہم کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کریں گے اور کسی کی کوئی بات ماننے گی بھی نہیں. تو ناظرین اس وقت بھارت جو ہے پاکستان نے یہ بتایا تھا چند دن پہلے کہ پاکستان اس وقت 75 ٹارگٹس بھارت کے مختلف شہروں کے اندر جن کو لاک کیا ہے، جس کے بعد بھارت کی ناظرین سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہے. بھارت کی جانب سے کچھ خبریں جو چلائی جا رہی ہیں پاکستان کے حوالے سے، اور مختلف جو خبریں ہیں وہ ڈیفینیٹلی میڈیا کے اوپر آ رہی ہیں، تو ان کی جو اس وقت بزنس کمیونٹی ہے وہ اس وقت ناظرین یوں کہہ لیجئے کہ بڑی پریشانی کا شکار ہے. مودی کی جو اس وقت پالیسیز ہیں خطے کے حوالے سے اس کو لے کر بہت زیادہ تنقید بھارت میں ہو رہی ہے کہ جب تم پاکستان کے ساتھ مقابلہ کر نہیں سکتے، پاکستان کے ساتھ تم جنگ لڑ نہیں سکتے کیونکہ اس کے پیچھے چائنا کھڑا ہے، اب سعودی عرب کھڑا ہے، ترکی کھڑا ہوا ہے، آذربائیجان کھڑا ہے، جتنے اسلامی ممالک کا پورا بلاک ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. تو تم کر کیا لوگے؟ رشیا ہے اس نے تمہاری بات ماننے سے انکار کر دیا ہے، ایران جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. تو ایسے حالات کے اندر تمہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. تمہیں جنگی جنون جو ہے وہ چڑھا ہوا ہے کہ میں نے آپریشن سندور جو ہے اس کی ناکامی کا بدلہ پاکستان سے لینا ہے. تو پاکستان تو پہلے سے زیادہ بڑے سرپرائزز تیار کر کے بیٹھا ہوا ہے، نہ صرف عالمی سطح پہ. ناظرین آپ دیکھیں جب امریکہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے جو دنیا میں یعنی دنیا کے 3 بڑے ممالک ہیں جن میں آپ 2 ممالک کہہ لیجئے جن کے پاس ویٹو پار ہے، وہ ناظرین چائنا ہے اور امریکہ ہے، وہ اس وقت پاکستان کے ساتھ ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے اس میں آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان جو ہے وہ بہتر سے بہتری کی جانب بڑھ رہا ہے اور بھارت جو ہے وہ پاکستان کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے علاوہ کوئی کام نہیں کر رہا. یعنی ہونا تو یہ چاہیے کہ خطے کے اندر امن و امان کو قائم رکھنے کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں، لیکن بھارت کا جو جنگی جنون ہے اس کی وجہ سے اب پاکستان کو اس کو جواب دینا پڑتا ہے. پاکستان جو ہے وہ اس وقت بڑا تسلی بخش جواب تیار کیے بیٹھا ہے. آپ دیکھیے اگر بھارت کوئی ایسا کام کرے گا تو پھر بھارت شاید حملہ کرنے کے کبھی قابل نہیں رہے گا. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.